बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं गौर सियासत के प्लेटफॉर्म से आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। खबर यह है कि इमरान खान की जबान को लगाम डालने का फैसला कर लिया गया। यह फैसला पाए कितने कितने होया है और ये कैसे डाली जाएगी, इस बारे में आपको मैं आगाही देता हूं। लेकिन मैं आपसे अर्ज करूं कि इमरान खान साहब जो है ना, उन्होंने एक इंटरव्यू दिया और उस इंटरव्यू में बहुत सारे तजादात हैं जो उन्होंने उसी इंटरव्यू में सामने आ जाते हैं। और मैं चाहता ये हूं कि उनको जरा मैं पिन पॉइंट करूं ताकि लोगों को ना नतारा हो जाए कि ये इतना कंफ्यूज करैक्टर या इतना बड़ा नौसरबाज या इतना बड़ा रातबाज, जो भी आप नाम देना चाहें, ये आपकी इच्छा पे मैंने छोड़ दिया कि जो दिल करता भाई तुसी ना दे दो। ये सर कौम को सिर्फ और सिर्फ एक ही चीज के ऊपर इन्होंने फोकस किया हुआ है और वो ये किया हुआ है कि मैंने इंतशार फैला के रखना है। ये बिल्कुल उन्होंने फोकस कर लिया हुआ है और इससे आगे पीछे वो नहीं हटते। बहरहाल कल उन्होंने जो इंटरव्यू दिया सर, उस इंटरव्यू में उन्होंने एक बात ये की कि जनाब एस्टेब्लिशमेंट ना चाहे तो पाकिस्तान में कुछ नहीं होता। मतलब है कि जो कुछ होता है एस्टेब्लिशमेंट चाहे तो होता है। जाहिर है ये पॉलिटिकल बात कर रहे हैं कि पॉलिटिकली जो एस्टेब्लिशमेंट चाहती है वही होता है। अच्छा जी, फिर जनाब ये कहते हैं कि जो है वो मिस्टर एक्स और मिस्टर वाई ने हमारे एमपीएस को धमकियां दी। अच्छा, अब ये बात आप ज़हन में रखें। वो कहते हैं जी अभी भी जो है आर्मी चीफ नमा आ गया पर न्यूट्रल नहीं हो पाए ना, इधर जो है वो एस्टेब्लिशमेंट अभी तक न्यूट्रल नहीं हुई। ये बात वो कह रहे हैं, यानी फौज जाहिर है कि न्यूट्रल नहीं हुई, ये बात वो कह रहे हैं। मगर मैं आपसे अर्ज करूं कि इनकी इन बातों में तजाद कैसे है, और ये मैं अभी आपको साबित करता हूं। कहते हैं जी कि एस्टेब्लिशमेंट ना चाहे तो कुछ नहीं होता। फिर कहते हैं मिस्टर एक्स और मिस्टर वाई ने मेरे एमपीएस को धमकियां दी। सर अगर धमकियां दी मिस्टर एक्स एंड मिस्टर वाई ने, फर्ज करते हैं एक मिनट के लिए मान लेते हैं ये बात, वैसे मैं आपसे अर्ज करूं कि पाइन जिसले धमकी आंदी ना बड़े घरों ते यकीन करें कि एमपी एमपी तो बेचारा शाही कोई नहीं होता। मैं सच्ची मुची में आपसे अर्ज करूं, कोई कद्दा होता है। वो एक पीपल्स पार्टी के करैक्टर होते थे जनरल जो जिया के दौर में, जब मियां नवाज शरीफ साहब वज़ीर-ए-आला थे 85 की असेंबली में, तो वो जीत कर आए थे। पीपल्स पार्टी ने बाइकआउट किया हुआ था लेकिन वो आजाद उम्मीदवार के तौर पर खड़े हुए थे और जीत गए। पाइन बहुत सारे वोटा के नाल उन्होंने हराया नहीं जा सकिया, ठीक है, वो आ गए। और जब आ गए तो पंजाब असेंबली में जनरल जिया वर्दी समेत वहां पर खिताब करने के लिए आ गए और मंजूर भट्टू साहब जो थे वो उस वक्त स्पीकर थे। तो जनरल जिया उस स्पीकर की कुर्सी के ऊपर आगे बैठे, तो वहां पर पीपल्स पार्टी के फैसलाबाद से एमपी थे, मेरे दिन से नाम स्लिप हो गया, वो खड़े हुए और कहा कोई बैंड मास्टर इस कुर्सी पे नहीं बैठ सकता। ये पाकिस्तान के पंजाब के अवाम के नुमाइंदों का ईवान है, यहाँ पे बैंड मास्टर एंटर नहीं हो सकता। उन्होंने फिर डोली डंडा चुक के बाहर छूटता। जाहिर है जो भी गार्ड शार्ड थे, सार्जेंट एट आर्म्स होते हैं वहां पे असेंबली में, उन्हें चुक के बाहर सुटता। फिर उन्होंने वाह कुटिया, फिर बेचारा जेल भी कटता रहा, बड़ा कुछ उसने बर्दाश्त किया। लेकिन पाइन यहो जिहा पुत्र कोई कोई होंदा है, ये मतलब और भी थे लोग सन, बाकी तो कोई नहीं बोलिया। तो वो जो है ना पीपल्स पार्टी के में इस तरह के करैक्टर पैदा होते हैं, जिस नून लीग में भी पैदा हुए। मैं ये नहीं कह रहा कि नून लीग में इस तरह करैक्टर नहीं पैदा। शाहिदा खान अब्बासी आप देखिए, राना सना देखिए किस तरह खड़ा रहा, डट के शेरों की तरह दोनों खड़े रहे। तो नून लीग में भी लोग खड़े रहे हैं, लेकिन वो पाए ना कोई क्यों होंगे, सारे नून लीग के नहीं खिलोते रहे ना। कई तो ऐसे सर, मैं नाम नहीं लेना चाहता, वो माफिया मंगी जाते थे, पाए माफ कर दो गलती होगी, साडा कारोबार भी बर्बाद करता है। अभी भी वो कह रहे थे कि मैं 60 साल का हो गया और कितनी देर खामोश रहा, अपनी पार्टी के खिलाफ बोलते हैं 60 साल की वारी आई, याद आ रही उम्र, दूजे के खिलाफ बोलते हैं याद नहीं आती। बट चले वो उनका अपना दोनों पासे भाई उन्होंने हक है, मैं कुछ नहीं कहता। दो भरावां जेल बड़ी कटी है, चले इस बात को छोड़ देते हैं। मगर मैं एक्चुअली बताना ये चाहता था, बाद में ये करना चाहता था कि देखिए ये जो है अपना इमरान खान, ये इसकी मैंने आपको एक जो तजाद है बात में वो मैं आपके सामने ला रहा हूं। लफ्ज मेरे मुंह कुछ हो रहा है ऐसी, तो पर मैं रोक लिया उन्होंने अगली बार थे, नेक्स्ट टाइम थे। कहते हैं जी कि एस्टेब्लिशमेंट चाहे तो नहीं होता। इसका मतलब है कि आप सर, आपको जो बंदे पूरे हुए तमाम का वोट लेने के लिए पंजाब असेंबली में, उस एस्टेब्लिशमेंट ने चाहा तो पूरे हुए। दूसरे सांस में आप कह रहे हैं कि मिस्टर एक्स एंड मिस्टर वाई ने मेरे एमपीएस को धमकियां दी। यानी आप ये देखिए कि पायन अगर उन्हें धमकियां दी तो फिर मतलब एस्टेब्लिशमेंट नहीं चाहती थी। तो आप तो कहते हैं एस्टेब्लिशमेंट ना चाहे तो बंदे नहीं पूरे हो सकते थे, फिर किवें पूरे हो गए? आपकी कौन सी बात को दुरुस्त तस्लीम किया जाए,
کون سی بات کو آپ کی غلط تسلیم کیا جائے، یہ فیصلہ میں نا سر ویورز پہ چھوڑا ہوں، عوام پہ چھوڑا ہوں، عوام کے سامنے صرف میں نے چیزوں کو رکھنا ہے کہ یہ بھی ایک اینگل ہے یاوا گوئیوں کو سننے کا، یہ دیکھنے کا، تو میں وہ آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد یہ کہتے ہیں کہ جناب اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ جو چاہے وہی ہوتا ہے، نہ چاہے تو نہیں ہوتا، تو پھر اس کا مطلب ہے کہ اسٹیبلشمنٹ چاہ رہی ہے کہ عمران خان کو ریلیف ملے، توشہ خانہ ریفرنس، اسٹیبلشمنٹ چاہ رہی ہے کہ جناب اس کیس دے امپلیمنٹ نہ ہوئے، ٹھیک ہے۔ اسٹیبلشمنٹ چاہ رہی ہے کہ فارن فنڈنگ کا جو کیس ہے اس میں اس کو نوٹس ہوئے ہیں، ایف آئی اے نے نوٹس کیا کہ بھائی نا آگے ذرا جواب دو، ان ایک الٹا نوٹس پہ دیا ہے، ٹھیک ہے۔ اسٹیبلشمنٹ چاہ رہی ہے کہ عمران خان اس طرح کرتا رہے تو پھر ہو رہا ہے، اور ادروائز تو ان کے مطابق تو اسٹیبلشمنٹ نہ چاہتے نہیں ہوتا، تو یہ چاہ رہی ہوگی نا، پھر وہ عمران خان دی سائڈ مار رہے ہیں، پھر وہ نال کھلوتے، وہ کہتے ہیں نیوٹرل نہیں ہے فوج، تیرا مطلب ہے تیرے نال ہی کھلوتے، پہلے بھی تیرے نال کھلوتی سی، ہن بھی تیرے نال کھلوتی، دوسرے پاسے سے کھلوتی نظر نہیں آ رہی فرینکلی، کیونکہ وہاں پر تو جو وہ چال چلتے ہیں پائے نے پٹی پہن دی، بلکہ منہ پہ وج دی آگے، اور اس کا شکوہ باقاعدہ میاں نواز شریف نے کیا ہے، جو میاں صاحب نے یہ کہا نا لندن میں صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے کہ بھائی صاحب میں نے تو گجرانوالے کے جلسے میں ہر شے کھول کے رکھتی سی، میں تو نہ دستے سر کہ کدی کدی وجہ تو ہوا، ٹھیک ہے۔ تو وہ یہ شکوہ کر رہے ہیں، ایکچولی وہ بتا رہے ہیں کہ پا جی اے کسی اور پاسے کام ہے گا جی، اے تسی میرے نال نہ سمجھو کہ میں نہ کھلوتے ہیں، میں نہ نہیں کھلوتے، اے پرلے پاسے رلیا کام، تو یہ اسی بات کی وہ تو بات کرے۔ ٹیرین وائٹ کا کیس ہے، اب ٹیرین وائٹ کے کیس کے اندر مطلب ظاہر ہے عدالتوں میں معاملہ ہے، وہ عدالت بہتر جانتی ہیں، مگر سر سیدھا جا سوال ہے، خاص اب تھی گی تاڑی کے نہیں، ہاں یا نہ، ایتے گل مک جنی، اے سوال نہیں ہو رہا۔ عمران خان کا وکیل اس بات کے پیچھے چھپنے کی کوشش کر رہا ہے، یا عمران خان ظاہر وکیل کے ذریعے ایکچولی چھپنے کی کوشش کر رہا ہے، اور وہ بات یہ ہے کہ جناب عدالت کی جورسڈکشن نہیں ہے، یہ موقع نہیں پائے گا کیس چھوڑن کا، ٹھیک ہے، یعنی وہ کیس کے میرٹس پر نہیں جا رہے، ٹیکنیکل پوائنٹس میں جانے کی کوشش کر رہے ہیں اور بچنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ تو ٹیرین وائٹ کا کیس بھائی نے بڑا کلیئر ہے، اور خان صاحب کی یہ بات سے میں اتفاق کرتا ہوں کہ جناب یہ جو اسٹیبلشمنٹ ہے پاکستان کی، یہ بڑی مضبوط ہے، اس میں کوئی شبے کی بات نہیں۔ سر جنرل باجوہ نے بتایا کہ کس طرح عمران خان کو صادق اور امین قرار دلوایا ہے، وہ سر جوید چودھری کالم میں لکھا ہے، جنرل باجوہ نے بتایا ہے کہ کس طریقے سے عمران خان کے 300 کنال دے کارنوں لیگلائز کرایا، ریگولرائز کرایا پائن، ٹھیک ہے۔ یہ ساری باتیں جو ہیں بتایا جنرل باجوہ نے کہ بندے کے پورے کر کے دندہ رہے ہیں، اور عمران خان بھی مانتا ہے اس بات کو، تو یہ تو بات درست ہے۔ اب عمران خان کا پرابلم یہ ہے کہ جیڑی محبت وہ چاہ رہے عزیز پائے نا وہ نہیں لبھی، وہ سچا پیار نہیں پہ لبدا اور نہیں لبنا، مطلب وچوں وچ چھوٹی موٹی جو ہے نا اکھ بٹکا پاویں جاری رہے، لیکن یہ ہے کہ وہ کھلا ڈلا جڑا پیار ہے نا، کہ مطلب کھلم کھلا پیار کریں گے ہم دونوں، جو جنرل فیض دے دور چ سی وہ والا کام نہیں ہونا ہوں، اب وہ والا سین نہیں رہا، اب وہ ماں مر گئی بہن جیڑیاں چوپڑیاں کھواندی سی، اب وہ والا کام نہیں ہو سکتا۔ اچھا میں آگے آتا ہوں، وہ کہتے ہیں عمران خان صاحب کہ جی نواز شریف کی میڈیکل رپورٹس جعلی تھیں، غلط تھیں، ہمیں آہستہ آہستہ پتہ چلا۔ کیا بات ہے سر، یعنی ایک بندہ، اب میں اگر عمران خان صاحب کی اس بات کو، اس آرگومنٹ کو بائی کر لوں تو پھر اس کا نتارہ کرنا تو میرا حق بنتا ہے نا سر، تو میں اب نتارہ کرنے لگا۔ میاں نواز شریف 3 بار کا وزیر اعظم، 2 کیسوں میں سزا یافتہ، اور کرپشن کی کمائی پر سزا یافتہ، ان کا تو یہی الزام تھا نا نیب کا، نیب نے اور کیڑے کیس سزا دی تھی، ٹھیک ہے، اور پتہ نہیں کتنے ملین پاؤنڈ جرمانہ، ٹھیک ہے، اور یہ ہمارا وزیر اعظم اینا پولا عمران خان، جو ایک ہاسپٹل کا بانی ہے، جس کے پاس دی بیسٹ، جس کی لیبارٹری جو ہے شوکت خانہ لیبارٹری، سر دی بیسٹ لیبارٹری پاکستان کے اندر، وہ ایسا دال آیا گیا اینو اپنا عمران خانوں کہ میاں نواز شریف جو قیدی تھا، جو ہاسپٹل میں تھا، جس کی جو بیٹی ہے اس سے ملاقات کے لیے پائنوں نے پتہ نہیں کتنے درخواست دینی پہندی سی، رولنا پہندا سی، مگر سارا میڈیا باہر کھڑا ہوتا تھا، ٹھیک ہے، میں بھی وہاں پہ باہر کھڑا ہوتا تھا سروسز ہاسپٹل کے باہر، اور عمران خان کا پنجاب میں حکومت، عمران خان کی فیڈرل میں حکومت، عمران خان دے انگوٹھے تھلے نیب، وہ سرتا پاؤں والا
जस्टिस जवेद इकबाल, यार वैसे उन्होंने क्यों नहीं कुछ हो रहा, फ्रैंकली मुझे नहीं समझ आ रही। राणा साहब इस्तीफा दे दो, छड़ दो, ਤੁਹਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਦਾ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਆਪ ਵੀ ਇਨਸਾਫ ਨਹੀਂ ਦਿਲਾ ਪਾ ਰਹੇ ਯਾਰ। ਜਸਟਿਸ ਜਵੇਦ ਇਕਬਾਲ ਹੁਣ ਤੱਕ ਉਹ ਅਹੁਦਿਆਂ ਤੇ ਕਾਇਮ ਹੈ, ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿਹੜਾ ਕਿਹੜਾ ਅਹੁਦਾ ਫੜ ਕੇ ਬੈਠਾ ਹੈ, ਔਰ ਉਹ ਪੇਸ਼ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੋ रहा किसी जगह पर। ਇੰਨਾ ਕਮਜ਼ੋਰ ਕੰਮ ਯਾਰ, ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਉਹਦੀ ਵੀ ਲੋੜ ਹੈ ਇਹ ਜ਼ਿਕਰ, ਅੱਲਾਹ ਖੈਰ करे, पता नहीं क्यों रखिया आने। खैर चलें। अच्छा, वो भाई साहब जो है उन्होंने इमरान खान के कहने के ऊपर सारी अपोजिशन अंदर की थी, सारी एफआईए इनके पास, आईएसआई इनके पास, आईएसआई का हेड जो है वो ज़ाहिर है इनका लव दिल का जानी जनरल फैज, ठीक है, और जो है एफआईए इनके अंडर हर शह ना दे कोल ते मियां नवाज दी रिपोर्टां गलत बन गई, ए भैन किन्ने बनाती। क्या इसके बाद मैं ये सवाल करने में हक बजानिब हूं कि नहीं कि जनाब फिर इसका मतलब डॉक्टर यास्मीन राशिद साहबा जो प्रेस ब्रीफिंग करती थी और मैं मेरे समेत सारा कौमी मीडिया वहां पर मौजूद होता था और उनसे बार बार सवाल किया जाता था कि मैडम ये जो आप रिपोर्ट्स बता रही हैं ये आप समझती हैं बिल्कुल ठीक है? वो कहती थी बिल्कुल ठीक है। मैडम आपका ख्याल है कि यहाँ पर इमरान खान नवाज शरीफ का इलाज मुमकिन नहीं है? वो कहती थी यहाँ पर हमें समझ नहीं आ रही प्लेटलेट्स फड़े क्यों नहीं जा रहे, हमने बीमारी पकड़ ली है लेकिन हमें समझ नहीं आ रही है पकड़े कैसे जा रहे हैं, थल्ले क्यों जा रहे हैं, सीनू ठीक नहीं कर पा रहे, इसका इलाज नहीं है। तो फिर वो झूठ बोलती थी, वो फिर आपकी पार्टी की ओहदेदार कैसे है? इसका मतलब वो परले पासे रली सी, ठीक है। फिर वो दोबारा जो यानी जब परेजले की हुकूमत आई उस वक्त वो वजीर सेहत कैसे रही हैं? इसका मतलब है कि जनाब तुहाडे नाल जिन्ने ने वो सारे खोटे सिक्के ने, तुसीं कल्ले ही सच्चे हो, खरे हो, बाकी सारे फारग ने। फिर डॉक्टर फैसल सुल्तान साहब जो शौकत खानम को ओवरऑल देखते हैं और नो डाउट बहुत अच्छे डॉक्टर हैं, नो डाउट, ठीक है, और इमरान खान उन पर बहुत आंखें बंद कर एतबार करते हैं। वो कहते हैं मुझे डॉक्टर फैसल सुल्तान ने कहा था कि नवाज शरीफ भाई लगा जाना ऐसा कुछ कर रहा है, तो मैंने फिर जाने दिया। और अभी भी वो शौकत खानम को देख रहे हैं और आपकी जड़ियां 2 नंबर गोलियां वजियां हैं, वो बेचारा बैठ के लोगों ने दसी जाता भाजी गोली तो नहीं वजी लेकिन बीमार है अजे, ठीक है, जख्मी है अजे फिर भी, तो वो आपके साथ है। ते भाई ना हुण तुहाडी किहड़ी गल ते यकीन करिए? आपको पता चल गया है आपके बकोल कि इमरान नवाज शरीफ जिहड़ा दाल आके निकल गया है, ठीक है, और जाली रिपोर्टां सन ते जेड़े बंदे तेन रिपोर्टां देंदे रहे आप उन रिकॉर्ड है, आपने फिर उनको साथ रखा हुआ है। तुसी के अंदर रले हो भाई ना, अपना तो साथ दे दियो, ठीक है। फिर उसके बाद आए जनाब कहते जी मैंने अपनी घड़ी बेची, इन्ना शोर मचाता। ओ भाई ताड़ी घड़ी किथों? सर आप तो घड़ी घड़ी ऐसे मांगते हैं, 100 रुपया दे दो जलसा कराना है, ईद आ गई कुर्बानी की खल्ला दे दो, शौकत खाना भी चलानी है, और वो पैसे आप उठा के जो है वो अपनी सियासत के लिए इस्तेमाल करते हैं। अच्छा, आपने कौन सी घड़ी खरीदी? वो जो घड़ी आपने बेची, ठीक है, वो आपने खरीदी थी कहां से कि मेरी घड़ी? वो पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर को मिली, वो आप घड़ी रख सकते थे, उसका तरीकेकार है। इतराज इस बात पर है कि आपने वो कानूनी तरीकेकार पूरा नहीं किया। और जो आप कह रहे हैं कि जनाब वो तो कुछ नहीं निकला, वो भाई ने ऐसा नहीं निकला कि असल बात आपने शुरू में कह दी हुई है कि एस्टेब्लिशमेंट ना चाहे तो कुछ नहीं होता भाई, ठीक है, वरना हजूर 15-20 करोड़ रुपए की घड़ी से बड़ी दूर की गल है आका। यहां पर तो मैं आपसे अर्ज करूं कि ऐसे ऐसे फर्जी और ऐसे ऐसे झूठ बोले गए हैं जब एस्टेब्लिशमेंट ने किसी नपड़ा हुए। मैं एक छोटी सी मिसाल दे लगा आपको, और बड़े मशहूर आदमी की, आसिफ जरदारी साहब, पाकिस्तान की सियासत के वो एक शख्सियत है जिनको जिदा दिल करदा ना पाए ना वो सारा इल्जाम उत्ते पा छड़दा, और वो भी शहजादा हो जाए, भी कोई जवाब नहीं देता। ये सर 5 नवंबर 1996 आसिफ जरदारी साहब को लाहौर गवर्नर हाउस से गिरफ्तार किया गया रात 2 बजे के करीब, ठीक है। 4 और 5 नवंबर की दरमियानी रात थी, क्योंकि बेनजीर भुट्टो साहबा की हुकूमत जो है वो खत्म कर दी गई, वो फरूक लगारी साहब ने खत्म की थी, ऐसे भाई ने फौज आ गई, रेंजर आ गई, जरदारी साहब को गिरफ्तार कर लिया। और अगले दिन के अखबारात में ये खबर छपी हुई थी, सारे अखबारों में छपी हुई थी कि जनाब जरदारी साहब से डॉलरों के भरे बैग बरामद हुए। 2 दिन बाद एक और खबर छपी कि जरदारी साहब से सोने के भरे बैग भी बरामद हुए।
جو وہ لے کر پاکستان سے باہر جا رہے تھے. لو جی اج تکر نہ 2 بیگاں دے والے نال کوئی کیس نہیں ہویا, لیکن زرداری 11 سال اندر رہا ہے. سارے کیسوں میں وہ بری ہوا ہے, پر پائے انہوں نے 11 سال سزا کٹی ہے. ٹھیک ہے, سال عمران خان بھی چپا لو تو 12 سال ہو گئے. تو میں کہنا یہ چاہتا ہوں کہ پائن جے فیصلہ کیتا ہوئے اسٹیبلشمنٹ نے تے تیرے تے بہو زارا زرین تیریاں چوریاں ڈاکے سامنے نے. اب تو میاں بیوی بچوں سمیت اندر ہوتے ہیں. گل تے ٹھیک ہے کہ اسٹیبلشمنٹ نہ چاہے تو نہیں ہو سکتے. ٹھیک ہے, اے نواز شریف یہی تے چیکا پہ مار رہا ہے, اور چیکا کی مار رہا ہو کہ پاجی میں دسو دے صحیح کدے نال کھلوتے ہو. میں ویسے عرض کروں, میرا ذاتی خیال ہے کہ اصول پہ کھڑا ہونا چاہیے, اور اصول یہ ہے کہ آئین پاکستان جو کہتا ہے اس کے مطابق چاہیے. بس اس سے بڑا اصول پاکستان میں نہیں ہو سکتا. بھائی صاحب نے ایک اور جو ہے ان کی کیا کہتے ہیں تضاد بھری بات, وہ میں آپ کو بتانے لگا ہوں. کہتے جی ہمیں بعد میں پتہ چلا کہ حسین حقانی کو فارن آفس نے ہائر کیا ہوا تھا, جو میرے خلاف لابی کرتا تھا اور جنرل باجوہ کے حق میں لابی کرتا تھا. پائن شاہ محمود قریشی اتنے آنڈے بیچتا سی, وہ وزیر خارجہ تھا, اتنے کی کرتا سی بھائی, وہ جنہوں پتہ ہی نہیں کہ اس کا آفس جو ہے وہ اس کے وزیر اعظم کے خلاف کام کر رہا ہے. لیکن شاہ محمود کو آپ نے ساتھ رکھا ہے. یعنی یہ اتنا معصوم آدمی ہے عمران خان کہ اینو ساری گلاں بعد چ پتہ لگیاں, اور اس تو اگے دی گل معصومیت دی خیر ہے کہ انہاں سارے بندے نوں نال رکھیا ہن تک. وائس چیئرمین بنایا پارٹی کا, یاسمین راشد صاحبہ جو ہیں وہ جناب پنجاب کی پتہ نہیں کو صدر ہیں. ٹھیک ہے, اور لیڈ کرتی ہیں, اور ان کو وزیر صحت بھی رکھا پریزلے کے ساتھ بھی. تو باؤ جی ادی کیڑی گل تے یقین کریے تے کیڑی گل تے نہ کریے. میں آپ سے عرض کروں کہ ان ساری باتوں کے بعد جو خبر ہے, اور وہ خبر یہ ہے کہ جناب 2 جگہ کے اوپر فیصلہ ہوا پائے, 2 جگہ کے اوپر کہ پائن دی زبان نو لگام پانی ہو. بڑی ہو گیا جھوٹو جھوٹ چتالی بڑا چلا لیا پلوان نے. ایک فیصلہ ہوا لنڈن کے اندر سے, اور وہ میاں نواز شریف کی سربراہی میں ہونے والی جو میٹنگ ہے نا اس میں فیصلہ ہوا ہے کہ جناب جہو جا منہ ہوئے گا اوہو جی چپیڑ, سدھی کھڑک کر کے, اور سٹارٹ جڑا نا مریم لے گی آگے. ٹھیک ہے, لہذا اب ایک ٹیم جو ہے مسلم لیگ نون میں تیار ہو رہی ہے جو عمران خان اینڈ ہم نوا جتنے ہیں ان کو پائن کرارا جواب دیا جائے گا. ٹھیک ہے, دوسرا فیصلہ جو ہے وہ یہ ہوا ہے, اور یہ فیصلہ ظاہر ہے کہ ریاستی سطح کے اوپر ہوا ہے, یا سمجھ لے کہ انہوں نے کہہ دیا ہے کہ بھائی جی الزام لانے بند کر دیو, بڑی ہو گئی. اچھا, اب وہ جو ہے اب ایکشن کا ٹائم ہوا چاہتا ہے. تو میں آپ سے گزارش کروں کہ یہ جنوری چل رہا ہے, اور آپ دیکھیں گے کہ فیبرری تک یا فیبرری کے مڈ میں چیزیں ایسے چینج ہوں گی, ایہو جی زبان تے لگام پائے گی پلوان کہ دند تو دند نہیں نکلے گا پائن بار. کہتے ہیں ایم پی ایس کو دھمکیاں دیں, پھر ایم پی ایس دیکھو کڈے زبردست یار, کڈے مجاہد ایم پی اے پھر بھی پہنچ گئے. وہ علاقے کا ایس ایچ او کہہ دے ایم پی اے نو کہ گھروں نہیں نکلنا, یقین کریں نہیں نکلتا. مطلب یہ کوئی جہاد تھوڑی ہو رہا ہے, یہ تو ایک سمپل سی بات ہے, سیاست ہے. سارے ایم پی ایس کو پتہ ہے, توتا کہانیاں لوگوں نے تو سن لی ہوتی ہے جو عمران خان باتیں کرتا ہے معصوم ذہن ورگلانے کے لیے. ورنہ جو ایم پی ایس ہوتے ہیں وہ بڑے سیانے ہوتے ہیں. وہ پائے نا بڑے علاقے جو 4-5 لاکھ لوگوں چکر دے کے ایم پی بنے ہوتے ہیں, وہ کوئی مطلب ہے کہ معصوم لوگ نہیں ہوتے. ٹھیک ہے, تو یہ عمران خان صاحب جو ہے نا ان کو سر آپ مطلب میں ڈیٹ نہیں دے سکتا, لیکن میں اتنا کہتا ہوں کہ پوائنٹ بس ایک بڑی تھان سے فیصلہ ہو گیا کہ بہو جی انف از انف, اب اس کو لگام دینی ہے. تو آپ دیکھیں گے اگر جنوری نہیں پہ فیبرری کے مڈ تک آپ کو عمران خان کو باقاعدہ لگام پڑی نظر آئے گی. جو میرے پاس اطلاع تھی اور جو میرا خیال تھا وہ میں نے آپ کے ساتھ شیئر کر لیا. اب دوستوں سے درخواست ہے کہ کمنٹ ضرور کیجیے گا, مگر ذرا تہذیب کے ساتھ. فی الوقت اتنا ہی, ملتے ہیں اگلی ویڈیو.